होती। तवज्जो है मैं क्या कहना चाह रहा हूं। आप सब से मैं गुजारिश करूंगा जरा कान खोल कर ये चंद जुमले सुनिए। इल्म की शनाख्त पैसे से नहीं होती, इल्म की शनाख्त बड़े घर से नहीं होती, इल्म की शनाख्त जायदाद से नहीं होती, इल्म की शनाख्त बड़ी बड़ी गाड़ियों से नहीं होती, इल्म की शनाख्त इर्द गिर्द लोगों के जमघटे और बंदूक बरदार मुहाफिजों से नहीं होती। वो अपनी अपनी जगह तकाजे हैं, जरूरतें हैं, वो अलग चीज है, लेकिन शनाख्त ये चीजें नहीं है। इल्म की शनाख्त क्या है? वही है जो एक मोमिन की शनाख्त है। नबी करीम के जुमलात भी अजीब हिकमत आमेज जुमलात हैं, अजीब हिकमत आमेज। नबी करीम जब एक जुमला इरशाद फरमाते हैं, जुमला छोटा सा है लेकिन उसके अंदर मानी और मफाहिम का समंदर छुपा हुआ होता है। फरमाया अल मुमिनु कलीलुल मऊना व कसीरुल मऊना। मुमिन कम खर्च होता है और पुरफैज होता है। मुमिन वो है जिसका अपना खर्चा सबसे कम हो लेकिन उसकी जो इफादियत है माशरे के अंदर वो बेतहाशा हो। अब एक आलिम जब तक मुमिन न बने आलिम नहीं है। इल्म तो बात की बात है, ईमान उससे पहले का मरहला है। इसलिए जब वो मुमिन बनेगा तो तब उसका इल्म उसके काम आएगा। अगर वो मोमिन ही ना हो तो फिर उसका इल्म उसको कभी भी हादी नहीं बनाता, उसका इल्म कभी भी उसको मुंजी नहीं बनाता। मुंजी और हादी बनने के लिए ईमान पहली शर्त है। इसलिए मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने मसनवी में एक जगह यह फरमाया कि चुदुज़दी बा चिराग आयद गुजीदे तर बरद काला। जब एक चोर रोशनी लेकर आता है तो फिर वो क्या करता है? चुन चुन कर कीमती माल उठाता है। जब एक शख्स पढ़ लिख कर आता है लेकिन उसके पीछे ईमान नहीं होता तो फिर वो लोगों का ईमान चुराता है, लोगों का दीन चुराता है, लोगों के खुशी के लिए अल्लाह को बेचता है, रसूल को बेचता है, किताब को बेचता है, लोगों के अकायद का सौदा करता है, लोगों के ईमान का सौदा करता है। इसलिए कि ईमान उसके अंदर नहीं है, वो अपने इल्म को दुनिया और पेट कमाने का, पेट भरने का जरिया बना देता है। जबकि उसके मुकाबले में एक सालेह और मुमिन आलिम जब मैदान में कदम रखता है तो वो कलीलुल मऊना होता है और कसीरुल मऊना होता है। ज्यादा से ज्यादा फैज पहुंचाता है और कम से कम फैज लेता है अवाम से। कुरान करीम ने बड़ी ही अजीबो गरीब मिसालें दी हैं। कुरान करीम पर जरा गौर कीजिए, कुरान करीम की आयत को गौर से पढ़िए। कुरान करीम ने एक पूरी सूरत का नाम गाय के नाम पर रखा है, बकरा। ये जो गाय है, इस गाय को अल्लाह ने किस तरह से बनाया है? कभी आपने सोचा? अल्लाह की खिलकत का ये एक बहुत बड़ा एजाज है हैवानात के दरमियान। हैवानात के दरमियान ये जो मैंने सिफत बयान की है, कलीलुल मऊना व कसीरुल मऊना, उसकी एक बेहतरीन मिसाल यही गाय है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में हमें मुतवज्जह करता है और कहता है ये देखो कि हमने किस तरह से इसी गाय के गोबर और पेशाब के दरमियान से पाकीज़ा तरीन दूध निकालकर तुम्हें सैराब किया है। एक तरफ गोबर और एक तरफ उसका पेशाब की नाली, लेकिन दरमियान से पाकीज़ा तरीन दूध। ये खुद अल्लाह की तख्लीक का एक अजीब एजाज है। इसी तरह से जरा गौर कीजिए, यही गाय
کھاتی کیا ہے اور دیتی کیا ہے؟ گائے اگر آپ اپنے کھیتوں میں اس کو چھوڑ دیں تو آپ کو محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو ملے وہ کھا جاتی ہے اور اپنا پیٹ بھر لیتی ہے۔ لیکن جب وہ گھر آتی ہے تو اس سے کیا کیا استفادے ہوتے ہیں؟ اس کا گوشت کام کا ہے، اس کی ہڈیاں کام کی ہیں، اس کا خون کام کا ہے، اس کا گوبر کام کا ہے، اس کی کھال کام کی ہے، اس کا دودھ کام کا ہے۔ صرف ایک گائے کے دودھ سے 18 سے زیادہ اقسام کی متنوع نعمتیں بنتی ہیں اور انسان اس سے فیض یاب ہوتا ہے۔ کھاتی کیا ہے؟ صرف گھاس، وہی گھاس جو کوئی اور استعمال نہیں کرتا، گائے کھا جاتی ہے، اور سادہ پانی۔ لیکن کھاتی اتنی کم خرچ اور دیتی وہ چیزیں ہیں جس کے بغیر انسان کی زندگی محال ہو جاتی ہے۔ قرآن کریم نے اس گائے کی مثال قرآن کریم میں دیا ہے۔ اللہ نے یہ مثالیں دے کر انسانی عقلوں کو جھنجھوڑا ہے۔ ایک عالم حقیقی طور پر وہی ہوتا ہے جو بقدر ضرورت کھاتا ہے، لیکن جب افادہ کرتا ہے تو وہاں پر جب لوگوں کی ہدایت کے لیے گھر سے باہر نکلتا ہے تو پھر نہ تھکتا ہے، نہ جھکتا ہے، نہ مایوس ہوتا ہے، اپنے اس مشن پر چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کو موت آ جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ایسے لوگوں کے لیے اپنی مخلوقات کے دلوں میں عشق اور محبت بھی پیدا کر دیتا ہے۔ مدرسہ ایسے لوگوں کی تربیت گاہ کا نام ہے۔ مدرسہ ایسے لوگوں کی، مدرسہ علم کا مرکز ہے۔ اس علم کے مرکز سے نکلنے والے قدیم زمانے میں زندگی کی تمام ضرورتوں کے حوالے سے اس ضرورت کو پورا کرنے کی ذمہ داری انہی مدارس کی ہوا کرتی تھی۔ اب علم پھیل گیا ہے، لوگ بہت زیادہ پھیل گئے ہیں، ضرورتیں پھیل گئی ہیں، ایک مدرسے میں ان تمام علوم کا احاطہ ممکن نہیں رہا۔ اس لیے آہستہ آہستہ علم کے پھیلنے کی وجہ سے مدرسے کا دائرہ محدود سے محدود تر ہوتا چلا گیا ہے، لیکن جو روح ہے مدرسے کی وہ کیا ہے؟ مدرسے کی روح کیا ہے؟ وہ علم ہے جو ان تمام علوم پر برتری رکھتا ہے اور اشرف العلوم ہے۔ اشرف العلوم مدرسے کی جو تعلیم ہے، یہ جو علوم ہیں دو طرح کے ہیں نا، علم روح کے بارے میں اور علم بدن کے بارے میں۔ اس سارے کائنات کا جو بھی سلسلہ چلتا ہے یہ بدن کے حیات کے لیے ہے، لیکن بدن کس لیے ہے؟ روح کی حیات کے لیے۔ یعنی روح کو تعمیر پانے کے لیے، روح کو تکامل پانے کے لیے بدن کی ضرورت ہے۔ بدن روح کا ظرف ہے، روح کا برتن ہے، لہٰذا اگر بدن نہ ہو تو پھر روح تربیت نہیں پا سکتی۔ اس لیے روح اصل ہے، بدن فرع ہے، بدن ذریعہ ہے، روح ہدف ہے۔ وہ جو روح ہدف ہے، اس ہدف کی تعمیر کے مرکز کا نام علمی اور دینی مدرسہ ہے۔ اس لیے آپ غور کیجئے، جب ہم کہتے ہیں علوم دینی تو علوم دینی کا مطلب ایک ایسا بندہ تیار کرنا نہیں ہے جو کسی مسجد میں 5 وقت کی نماز پڑھانے کے بعد دنیا سے غافل ہو کر جا کر اپنے گھر میں سو جائے، نہیں۔ یعنی انسانوں کی ایسی تربیت جس کی ذمہ داری لے کر انبیاء آئے، اس ذمہ داری کو نبھانے والے شخص کو ہم عالم کہتے ہیں، جو انبیاء کی اس ذمہ داری کو نبھائے۔ اس لیے